الشَّمْسِ وَضُحَاهَا وَالْقَمَرِ إِذَا وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا وَالْقَمَرِ إِذَا تَلَاهَا والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها السماء وما بناها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء
صدق الله العلي العظيم. صلوا على النبي. دلگیر تلاوت کلام پاک کے ساتھ علی جناب مولانا کوثر صاحب کے بلا تلاوت کلام پاک کا شرف حاصل کر رہے تھے. وقت بہت ہی تنگ ہے, چند شرائع کرام بھی ہیں, پھر مرثیہ خان, پھر مولانا موصوف, اور پونے 12 بجے تک مجلس اگر اختتام کی منزلوں تک پہنچ جاتی تو بہتر ہے. لے شرائع کرام سے گزارش ہے کہ بس 5 منٹ کا وقت لیں گے. آئیے میں ماسٹر اکبر عباس صاحب جن کے پاس فہرست سے ہے وہ شورائے کرام کو آواز دیں. نعرہ سلوات. میں گزارش کر رہا ہوں جناب مہدی جلال پوری سے کہ وہ آئیں, چند اشعار پیش کر دیں. آپ حضرات نعرہ سلوات بھی دیں. نعرہ سلوات. حضرت ایک مطلب یہ شعر سے آغاز کرتا ہوں, مطلب بطور خاص. دیکھیں, شبیر کی عظمت سے انکار نہیں کرتے, شبیر کی عظمت سے انکار نہیں کرتے, مومن کا تو کیا کہنا, کفار نہیں کرتے, مومن کا تو کیا کہنا, کفار نہیں کرتے. تیسرا چوتھا مصرع بطور خاص, مومن کا تو کیا کہنا, خاک قدم شے پر سر رکھنا عبادت ہے, ہم اپنا کوئی سجدہ بیکار نہیں کرتے, ہم اپنا کوئی سجدہ بیکار نہیں کرتے, خاک قدم شے پر سر رکھنا عبادت ہے, ہم اپنا کوئی سجدہ بیکار نہیں کرتے, ہم اپنا کوئی سجدہ. سلام پڑھ رہے ہیں. ایک مطلب دیکھیں, شیر حاضر کرتا ہوں. دیکھیں کوثر بھائی, دیکھیں پروز, ارے بھائی شیر کا طور خاص, پروز حشر شفاعت کہاں مسلاؤ گے, بروز حشر شفاعت کہاں سے لاؤ گے, نہ ہوں گے آنسو تو جنت کہاں سے لاؤ گے, نہ ہوں گے آنسو تو جنت کہاں سے لاؤ گے. یہاں سے شعر بطور خاص حاضر کرتا ہوں. اگر حسین نہ لکھو گے اپنے ماتھے پر, اگر حسین نہ لکھو گے اپنے ماتھے پر, جناب حر کسی قسمت کہاں سے لاؤ گے, جناب حر کسی قسمت کہاں سے لاؤ گے. یہ شعر بطور خاص حاضر کرتا ہوں. دیکھیں ماسٹر صاحب, اگر حسین نہ
लिखोगे अपने माते पर जनाबे हुर किसी किस्मत कहाँ से लाओगे, बगैर जिक्र अली चाहे कुछ भी हो जाओ, बगैर जिक्र अली चाहे कुछ भी हो जाओ, अरे अली ना देंगे तो इज्जत कहाँ से लाओगे, अली ना देंगे तो इज्जत कहाँ से लाओगे। और ये भी शेर पेश करता हूँ, शायद कोई बात हो। देखें, उधर हुसैन इधर है हुसैन की हमशीर, सुने, उधर हुसैन इधर है हुसैन की हमशीर, अरे फरार होने की सूरत कहाँ से लाओगे, फरार होने की सूरत कहाँ से लाओगे। और आखिर शेर इस सिलसिले का पेश करता हूँ, शायद कोई बात हो, बतौर खास से बताऊँ, फरार होने की सूरत कहाँ से लाओगे, ना दोगे सदका जो बिनते नबी के फाकों का, ना दोगे सदका जो बिनते नबी के फाकों का, तो अपने रिस्क में बरकत कहाँ से लाओगे, तो अपने रिस्क में बरकत कहाँ से लाओगे, ना दोगे सदका जो बिनते नबी के फाकों का, तो अपने रिस्क में बरकत कहाँ से लाओगे, तो अपने रिस्क में बरकत कहाँ से लाओगे। नशीश महल न हीरों के घर में रहता है, अली का इश्क दिले मोतबर में रहता है। मैं इन्हीं अशार के साय में जनाब शहजादा अशरफ साहब से गुजारिश रहा हूँ कि वो चंद अशार बिला तकल्लुफ आके पेश कर दें। हजरात, सबसे पहले गुजारिश है कि एक बार सूरह हम्द तीन मरतबा सूरह तौहीद की तिलावत फरमा के मोहम्मद अली भाई मरहूम के लिए इस साल से बात करिए। हजरात पर्चा बड़ा न देखिएगा, बस मतलब तीन शेर पेश कर रहा हूँ जी। अर्ज करता हूँ कि शह ने तुम्हारा ऐसा मुकद्दर बदल दिया, शह ने तुम्हारा ऐसा मुकद्दर बदल दिया, हुर नाज कर खताओं का पैकर बदल दिया, हुर नाज कर खताओं का पैकर बदल दिया, और बेमौत मर चुकी थी कहानी भी खत्म थी, बेमौत मर चुकी थी कहानी भी खत्म थी, अब्बास ने फुरात को छू कर बदल दिया, बेमौत मर चुकी थी, मोहब्बत है हुजूर, मोहब्बत है, मोहब्बत है कि बेमौत मर चुकी थी कहानी भी खत्म थी, अब्बास ने फुरात को छू कर बदल दिया, अब्बास ने फुरात को छू कर बदल दिया। देखेंगे कि कातिल के सर ही जाएगा जितना है मुजलिमा, कातिल अंसर भाई शेर कि कातिल के सर ही जाएगा जितना है मुजलिमा, उसने बला से हाथ का खंजर बदल दिया, उसने बला से हाथ का खंजर बदल दिया, कातिल के सर ही जाएगा जितना है मुजलिमा, उसने बला से हाथ का खंजर बदल दिया। और शेर की मुर्दा सिफत खड़ी है वहीं अब भी फौजे शाम, मुर्दा सिफत खड़ी है वहीं अब भी फौजे शाम, खैची हुई लकीर ने मंजर बदल दिया, खैची हुई लकीर ने मंजर बदल दिया। सलवात पढ़ते मोहम्मद वाले मोहम्मद
कि खैची हुई लकीर ने मंजर बदल दिया, यह भी शेर बतौर खास मुलाजा फरमाए। वो नस्ल बेवकूफ़ है, रहबर भी बेजमीर। मुलाजा फरमाए शेर, वो नस्ल बेवकूफ़ है, रहबर भी बेजमीर, जिस कौम ने गदीर का मिंबर बदल दिया। वो कौम बेवकूफ़ है, रहबर भी बेजमीर। अदाब। वो नस्ल बेवकूफ़ है, रहबर भी बेजमीर, जिस कौम ने गदीर का मिंबर बदल दिया। जिस कौम ने गदीर का मिंबर बदल दिया, और सहराए बेगयाह में थी करबला मगर। बतौर खास की सहराए बेगयाह में थी करबला मगर, शहजादी ने हयात का मंजर बदल दिया। शहजादी ने हयात का मंजर बदल दिया। आखिरी शेर की सोचो कि खुद नबी ने दिखाया तुम्हें मगर। सोचो कि खुद नबी ने दिखाया तुम्हें मगर, आईने विलाए पयंबर बदल दिया। आईने विलाए पयंबर बदल दिया। आईने विलाए पयंबर बदल दिया। नारे सलवा। चंद अशार मैं भी पेश कर दूं, उसके बाद दो तीन शोरा कि आयतों में तेरी मिदहत का बयां है ज़ैनब। आयतों में तेरी मिदहत का बयां है ज़ैनब, मर्तबा सूरह कौसर से आया है ज़ैनब। मर्तबा सूरह कौसर से आया है ज़ैनब, अरिफतें तेरी बुलंदी को नहीं छू सकती। आसमां जूझ रहा है कि कहाँ है ज़ैनब। आसमां जूझ रहा है कि कहाँ है ज़ैनब। दो शेरों की उंगलियां थाम के इस तरह से घर तक लाई। उंगलियां थाम के शेर देख लो कि उंगलियां थाम के इस तरह से घर तक लाई, ऐसा लगता है कि इस्लाम की माँ है ज़ैनब। उंगलियां थाम के इस तरह से घर तक लाई, ऐसा लगता है कि इस्लाम की माँ है ज़ैनब। और तेरे सज्जाद ने रखा है भरम सजदों का। तेरे सज्जाद ने रखा है भरम सजदों का। तेरे सज्जाद ने रखा है भरम सजदों का। तेरे अकबर की अजा से ये अजा है ज़ैनब। तेरे अकबर की अजा से ये अजा है ज़ैनब। नारे सलवात। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद। मेरा भी हक बनता है कि मैं दो तीन शेर मरहूम के हवाले से पेश कर दूँ। देखें कि सुनी है बज़्म में अदब खुल्क का पैकर न रहा। सुनी है बज़्म में अदब खुल्क का पैकर न रहा। देखे वो लफ्ज़ों को तरतीब शनावर न रहा। देखे वो लफ्ज़ों को तरतीब शनावर न रहा। नाज था अहले कलम को तेरे ऊपर भाई। नाज था अहले कलम को तेरे ऊपर भाई। झूठती है जिसे नजरें वो कदावर न रहा। झूठती हैं जिसे नजरें वो कदावर न रहा। क्यों ना इजहारुल हसन आज तड़प कर रोएं। क्यों ना इजहारुल हसन आज तड़प कर रोएं। कुवते बाजू जो था आज बरादर न रहा। कुवते बाजू जो था आज बरादर न रहा। कौन बेवा को तसल्ली दे भला कौन कहे। कौन बेवा को तसल्ली दे भला कौन कहे। था जो हमराज तेरा आज वो शौहर न रहा। था जो हमराज तेरा आज वो शौहर न रहा। पै दीदारे अली कब्र में सोने के लिए। पै दीदारे अली कब्र में सोने के लिए। बज़्म में रहता था जो आज यहाँ पर न रहा। आखिरी शेर मसाब का सीने पे खाके सेना रन में गिरे हैं अकबर। सीने पे खाके सेना रन में गिरे हैं अकबर। रोके लैला ये पुकारी मेरा दिलबर न रहा। रोके लैला ये पुकारी मेरा दिलबर न रहा। मैं गुजारिश कर रहा हूँ अलहाज मार्शा अकबर एजाज साहब कबला से कि वो आएँ और पेश आ जाए। नारे सलवात। हजरात, बड़े ही अफसोस के साथ कहना पड़ता है, जो शख्सियत हम लोगों के बीच में हमेशा यहाँ पर आने के बाद रहती थी, अंसर साहब जानते हैं तंजीम जाफरी से उनको क्या लगाव था, हम लोगों से क्या लगाव था, हम लोग उसको फरामोश नहीं कर पा रहे हैं। यकीनन जब यह खबर गम हम लोग तक पहुँची तो हम लोग सकते में आ गए, और यकीनन यकीन नहीं हो रहा था कि यह बात सच है। लेकिन कुल्लो नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, यहाँ तक पहुँचने के बाद हर आदमी को सब्र हो जाता है। चंद अशार खान वादे की नज़र करते हुए इजहार भाई
बस चंद शेर पेश करेंगे, दो तीन शेर बस, वक्त नहीं है कि फर्शे अज़ा पे बैठने, इसके पहले कथा सुन लीजिए कि अपने गम को भी शरीक गमे मौला कर लो, अपने गम को भी शरीक गमे मौला कर लो, एक मजलिस गमे शब्बीर में बरपा कर लो, अपने गम को भी शरीक गमे मौला कर लो, एक मजलिस गमे शब्बीर में बरपा कर लो, दाग सियाँ का न धो पाएगा बेजमजम, जब भी मौका मिले शब्बीर पे गिरिया कर लो, दाग सियाँ का न धो पाएगा बेजमजम, जब भी मौका मिले शब्बीर पे गिरिया कर लो, और अपनी आदत यही दुनिया में बना ली जाए, अपनी आदत यही दुनिया में बना ली जाए, जिक्र मौला से कोई शाम न खाली जाए, अपनी आदत यही दुनिया में बना ली जाए, जिक्र मौला से कोई शाम न खाली जाए, अश्क गम इतना लहू बन के बहे आँखों से, आसमानों तलक इस खून की लाली जाए। बस चंद अशआर साहब कि फर्श अज़ा पे बैठने वाला नहीं रहा, फर्श अज़ा पे बैठने वाला नहीं रहा, एक आशिके हुसैन हमारा नहीं रहा, एक आशिके हुसैन हमारा नहीं रहा, देता था अपनी ज़ात से महफिल को रौनकें, देता था अपनी ज़ात से महफिल को रौनकें, अफसोस सबको छोड़ के तनहा चला गया, और तनहा तुम्हारी ज़ात रही एक अंजुमन, सहाफ़ी वित्तीय मरकज़ के ना, तनहा तुम्हारी ज़ात रही एक अंजुमन, तनहा तुम्हारी ज़ात रही एक अंजुमन, अफसोस अफसोस सब वो एक शह का चाहने वाला नहीं रहा, और जिसकी चमक से मिलती थी जुल्मत को रोशनी, जिसकी चमक से मिलती थी जुल्मत को रोशनी, दरियाए मनकबत का उजाला चला गया, दरियाए मनकबत का उजाला चला गया, और करता था याद करबला वालों की तशनगी, करता था याद करबला वालों की तशनगी, प्यासों की प्यास का जो था सक्का नहीं रहा, प्यासों की प्यास का जो था सक्का नहीं रहा, और किसके भरोसे काटेगी ये ज़िंदगी तमाम, जो अहलिया को छोड़ के तनहा चला गया, जो अहलिया को छोड़ के तनहा चला गया, सैयद जिगर को थाम के कहते हैं बार बार, सैयद जिगर को थाम के कहते हैं बार बार, हाय शफीक बाप हमारा चला गया, और आखिर शेर की आँखें तलाश करती हैं हरदम नकीब, मैंने नकीब ला साफी नहीं आ रहा था, कि हरदम तलाश करती हैं आँखें तलाश करती हैं हरदम नकीब को, आखिर कहाँ हुसैन का शायदा चला गया। नारे सलवात। है घर में जा नमाज भी फ़र्श अज़ा भी है घर में जा नमाज भी फ़र्श अज़ा भी है, एक काबा ख्याल है करबो बला भी है, और देखो कहाँ उतरती हैं कुरान की आयतें, काबा भी है ज़मीन पे दरे सैयदा भी है, देखो कहाँ उतरती हैं कुरान की आयतें, काबा भी है ज़मीन पे दरे सैयदा भी है। मैं गुजारिश कर रहा हूँ अलहाज मास्टर अली अंसर साहब से कि वहाँ आए और मंजूम नजर पेश करें। वक्त बहुत मुख्तसर है, और मोहम्मद अली भाई के मरहूम के जो औसाफ़ कमालात थे, कुछ अशार उसको नज़म करने की कोशिश की है, और सिर्फ और सिर्फ 5 मिनट ही में जितने अशार हो जाएंगे मैं पेश कर दूंगा। एक बार सलवात पढ़ें, नारे सलवात। और जो मोमिनीन दूर बैठे हुए हैं या फ़र्श अज़ा तक नहीं आ पाए हैं, तो उनसे गुजारिश की जाती है वो भी आ जाएं। समझ पाएंगे ताजदारे सहाफ़त मोहम्मद अली, ताजदारे सहाफ़त मोहम्मद अली, आफ्ताब फसाहत मोहम्मद अली, बहुत आसान में हर किसी की ज़रूरत मोहम्मद अली। मास्टर इब्न हसन साहब अलहाज और मास्टर
मेडिसन साहब और सैफ साहब जहाँ भी हों वो सुनते रहें। ताजदारे सहाफत मोहम्मद अली, आफताब फसाहत मोहम्मद अली, हर किसी की ज़रूरत मोहम्मद अली, और हमदर्द मिल्लत मोहम्मद अली, और हमदर्द मिल्लत मोहम्मद अली। था जुगा जुदा गाना उसलूब तहरीर का, था जुदा गाना उसलूब तहरीर का, है ज़माने में शोहरत मोहम्मद अली। और खाने इल्म व हिकमत सजा कर गए, खाने इल्म व हिकमत सजा कर गए, घर की थे जेबो जीनत मोहम्मद अली। कम सुखन थे मगर थे ये जाने सुखन, कम सुखन थे मगर ये थे जाने सुखन, हर बयां में थी नुदरत मोहम्मद अली। अपने असलाफ से आपको मिल गई, अपने असलाफ से आपको मिल गई खानदानी शराफत मोहम्मद अली, अपने असलाफ से आपको मिल गई खानदानी शराफत मोहम्मद अली। आपकी सौदा सादा लोहे पे कुर्बान सब, आपकी सादा लोहे पे कुर्बान सब, है निगाहों में सूरत मोहम्मद अली, है निगाहों में सूरत मोहम्मद अली। और झुक के मिलते थे, अभी दो मिनट हुआ है समझ में, झुक के मिलते रहे अपने अहबाब से, झुक के मिलते रहे अपने अहबाब से, नेक खू नेक सीरत मोहम्मद अली। काम आई मुअद्दत मोहम्मद अली, काम आई मुअद्दत मोहम्मद अली, आपने पाई जन्नत मोहम्मद अली। इस कदर नेकियों का सिला मिल गया, इस कदर नेकियों का सिला मिल गया, शाद हैं जेरे तुर्बत मोहम्मद अली। इस कदर नेकियों का सिला मिल गया, शाद हैं जेरे तुर्बत मोहम्मद अली। बागे जन्नत में अब्बास के पास हैं, बागे जन्नत में अब्बास के पास हैं, पहुँचे करने को खिदमत मोहम्मद अली। बागे जन्नत में अब्बास के पास हैं, पहुँचे करने को खिदमत। देखिए ना मदीनतुल इल्म में, तो इसके मोहम्मद अली की ये जो सरफ रदीफ है इसको देखेंगे। बागे जन्नत में अब्बास के पास हैं, पहुँचे करने को खिदमत मोहम्मद अली। तंग दस्ती नहीं इल्म के शहर में, अले चचा देखिए इस शेर को सुनिए। तंग दस्ती नहीं, जू माने है ये शेर, तंग दस्ती नहीं इल्म के शहर में, दे गए इल्मी दौलत मोहम्मद अली। तंग दस्ती नहीं, तंग दस्ती नहीं इल्म के शहर में, जू माने मैंने कहा, तंग दस्ती नहीं इल्म के शहर में, दे गए इल्मी दौलत मोहम्मद अली। और घर में फर्शे अजा को बिछाते रहे, घर में फर्शे अजा को बिछाते रहे, खुश हैं खातून जन्नत मोहम्मद अली। और सब सब्र के कलमात हैं, सब अजीज़ों को दे सब्र ए किबरिया, सब अजीज़ों को दे सब्र ए किबरिया, दे गए दागे फुरकत मोहम्मद अली। अपनी बेवा को दुनिया में छोड़ा मगर, अपनी बेवा को दुनिया में छोड़ा मगर, कर गए ये वसीयत मोहम्मद अली। ना मुरादी पे कुबरा की रोना सदा, जनाब कासिम की भी शादी हुई थी, जनाब कुबरा बेवा हो गई थी। अपनी बेवा को दुनिया में छोड़ा मगर, कर गए ये वसीयत मोहम्मद अली। ना मुरादी पे कुबरा की रोना सदा, कह गए वक्त रहलत मोहम्मद अली। याद आएंगे अंसर को शामो सहर, हो गए हमसे रुखसत मोहम्मद अली। शुक्रिया। हाँ, रूए हैदर ये पुकारी मेरे बेटा अब्बास, वाह क्या खूब ये अंदाजे फिदाकारी है, और ज़िम्मेदारी से उठाया तेरे हाथों ने अलम, वरना ये मश्क तो खैबर से बहुत भारी है, वरना ये मश्क तो खैबर से बहुत भारी है। मैं गुजारिश कर रहा हूँ जनाब सैफ साहब से, अगर वो नहीं है तो मैं तासुर के लिए, क्योंकि इब्न अली जाफरी साहब और मोहम्मद अली भाई का सहाफती लिहाज से बहुत दिनों से साथ है, वो दो मिनट अपनी बात कह सकते हैं। और मैं इसके बाद मरसिया खानी के लिए जनाब अमीर अब्बास साहब से गुजारिश कर रहा हूँ कि वो तैयार रहेंगे, और मौलाना मौसूब से गुजारिश है कि वो यहाँ तशरीफ ले आएँ। जो लोग वहाँ हैं उनसे मुअद्दबाना गुजारिश है कि मौलाना मौसूब को लेकर यहाँ आ जाएँ। मोमिनीन कराम सलामुन अलैकुम। वो सूरतें इलाही जिस देश बस्तियाँ हैं, अब जिनको देखने को आँखें तरसतियाँ हैं, मरहूम मोहम्मद अली साहब को मरहूम कहते हुए
जिगर कलेजा जो है मुंह को आ जाता है। हमारे बीच का एक नौजवान खूबसूरत अखलाकमंद मिलनसार मोमिन सिफत आदमी इस मोहलिक और रुबाई मर्ज में अल्लाह को प्यारा हो गया। बहुत ही अफसोसनाक खबर हम लोगों को ये इत्तला मिली कि मोहम्मद अली साहब रूबा सेहत हो गए हैं। हम लोग बाद नमाज दुआ करते रहे परवरदिगार से। मैंने ज़िंदगी में इतनी दुआ नहीं मांगी जितना मोहम्मद अली भाई के लिए, लेकिन वही अल्लाह का वह है कुल्लो नफ्सिन ज़ायकतुल मौत। मरहूम ऐन ईद की रात जो है यानी सवाल की आमद हो गई, पहली तारीख हो गई, मरहूम का इंतकाल हो गया 11:30 बजे। इत्तला मिलती है कलेजा मुंह को आ गया। बड़ी जद्दोजहद बड़ी मुश्किल से अपने को संभाला, यहाँ आए, फिर पूरी तदफीन और तकफीन का पूरा अहतमाम किया गया। सारे अजीज और कारीब आए, ईद का दिन था। बहुत ही अफसोस हुआ मोहम्मद अली भाई के इंतकाल पर। हम लोग राशिद अली बच्चन भाई और तमाम लोग उनके साथ, राशिद अली भाई का, बच्चन भाई का तो उनका पुराना ताल्लुक़ था लेकिन मेरा एक 25 साल से अखबार के सिलसिले से ताल्लुक़ था। राष्ट्रीय सहारा अखबार में मोहम्मद अली भाई ने मुझे ज़िले पर नुमाइंदा बनाया। वो लखनऊ में रहे, उसी मनसब पे, बहुत बड़ा मनसब था, सहाफत की दुनिया का वो एक सितारा था जो गुरूब हो गया। बहुत ही अफसोसनाक पहलू है, बहुत ही अफसोसनाक खबर है, लेकिन अल्लाह की मर्ज़ी पर राजी और रजामंद रहा जाता है। मैं अहले खाना को, खुसूसन अपने बड़े भाई इजहार साहब को, मोहम्मद अब्बास साहब को, इनके बच्चों को, मरहुमा अहलिया, मरहूम की मोहतरमा अहलिया को भी मैं और पसमानदगान को भी ताज़ियत पेश करता हूँ। पूरे जलालपुर प्रेस की तरफ से, साफियों की तरफ से, सब लोगों ने मुझे ये कहा कि आप हम लोगों की भावनाओं को हमारे उसके इजहार ख्याल आप कर दीजिएगा। तमाम लोगों ने यहाँ हम लोगों से हमसे ये कहा कि आप हमारी नुमाइंदगी करिए, आपके यहाँ किस तरह से होता है। भाई हमारे यहाँ श्रद्धांजलि सभा होती है तो हमने कहा हमारे यहाँ चेहलुम का होता है, तो मैं प्रेस की तरफ से, पूरे शहर की तरफ से, आप तमामी लोगों की तरफ से, इजहार भाई की खिदमत में, मोहम्मद अब्बास भाई की खिदमत में, उनके बच्चों की खिदमत में, उनकी अहलिया की खिदमत में ताज़ियत पेश करता हूँ। और रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में ये दुआगू हूँ मासूम के सदक़े में जो है मोहम्मद अली भाई को करवट करवट जन्नत नसीब हो और पसमानदगान को परवरदिगार सब्र जमील अता करे। खुदा हाफिज़। अस्सलाम अलैकुम। हज़रत, मैं माजरत के साथ एक बात कहना चाह रहा हूँ कि मास्टर एहसाम साहब जो मऊ से तशरीफ़ लाए हैं, बानिया ने मजलिस ने मुझसे कहा कि उनको दो शेर पढ़वा दीजिए, तो मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूँ कि आ जाएं, आ जाइए, आइए, नहीं पढ़ेंगे। गुजारिश की जाना है जनाब आमिर अब्बास साहब से और जनाब मिसम साहब के, वो लोग तशरीफ़ लाएँ मरसिया खानी के फराज अंजाम दें। नारा सलवात अल्लाहुम्मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सकीना
कोई यावर है ना कोई या
शबीर पे क्या आलम तन्हा, हम नहीं कुछ मुझे को बेकसोला चारू मैं शेर शमशी से लग कर बैठे, अब महताब आए तो दरवाजे के बाहर बैठे। अल्लाह अल्लाह तेरी मजलिस का शरफ है शब्बीर, आसमां भी अगर आए तो जमीन पर बैठे। यानी मैं गुजारिश कर रहा हूँ उम्दतुल मुतकल्लमीन आली जनाब मौलाना सैयद नूरुल हसन साहब कबला से रौनक अफरोज मिंबर हूँ। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। आप हज़रात से गुजारिश एक बार सूरह हम तीन मरतबा सूरह इख़लास पढ़ करके सैयद मोहम्मद अली मरहूम इब्न सैयद रियाज हुसैन की रूह को इशार फरमा दें। لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الحمد لله الذي هدانا لهذا
वमा कुन्ना लिनहतदिया लौलान हदान लक़द जाअत रुसुलु रब्बिना बिल्हक वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व मौलाना बिल क़ासिम मुहम्मद الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الصلوات مجلس سال ثواب بعنوان مجلس چہل منعقد ہے اور ایک ایسی ذات کے اصال ثواب اور حوالے سے آج کی یہ مجلس ہے جو صرف اپنے سماج اپنی سوسائٹی اور اپنے معاشرے میں ہی نہیں جانا جاتا تھا بلکہ دوسرے سماج اور دوسرے معاشرے اور دوسری سوسائٹی میں بھی جانا جاتا تھا. ظاہر سی بات ہے میں بزرگوں سے معذرت کے ساتھ, میرا جو بھی خطاب ہے, میرا جو بھی پیغام ہے, میری جو بھی گزارش ہے اپنے ٹوٹے پھوٹے لفظوں کے ذریعے سے, وہ اپنے ہمسن اور اپنے کمسن بھائیوں کے لیے. بزرگ سارے مطالب اور سارے حقائق کو جانتے ہیں جو میں بیان کروں گا یا بیان کرنے والا ہوں. ارشاد ہو رہا ہے, قسم ہے زمانہ عصر کی, ان الانسان لفی خسر, تمام کے تمام انسان گھاٹے میں ہیں. الا الذین آمنوا, سوائے ان افراد کے جو ایمان لائے, وعمل الصالحات, اور عمل صالح بجا لاتے ہیں, وتواصوا بالحق, حق کا تواصو کرتے ہیں, وتواصوا بالصبر, اور صبر کا تواصو کرتے ہیں. اعلان اس پروردگار عالم کا ہے اور کلام اس کتاب الہی کا ہے کہ جس کا کمال یہ ہے کہ نہ کسی خاص جگہ کے لیے ہے اور نہ کسی خاص زمانے کے لیے, بلکہ جو بھی پیغام ہے, جو بھی اعلان ہے قرآن مجید کا, وہ پوری کائنات کے لیے ہے اور قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے ہے. گویا یہ مختصر سا سورہ ہر زمانے میں یہی اعلان کرتا ہوا نظر آئے گا کہ قسم ہے زمانِ عصر کی, تمام کے تمام انسان خسارے میں ہیں, گھاٹے میں ہیں اور نقصان میں ہیں. یہ ایسا اعلان ہے کہ کم سے کم ہماری انسانی برادری اسے قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. نقصان, خسارہ اور لاس یہ ایسی شے ہے کہ دنیا کا کوئی بھی انسان اسے نہ قبول کرنے کے لیے تیار ہے, نہ اسے پسند کرنے کے لیے تیار ہے, نہ اس کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہے. اس کی کوشش یہی ہے, اس کی جد و جہد یہی ہے کہ اس کی ہر کاوش اور ہر کوشش کے نتیجے میں اسے فائدہ ملے. اور یہ بات یوں ہی نہیں ہے
چونکہ یہ بات فطرت انسانی میں پائی جاتی ہے، جبلت انسانی میں پائی جاتی ہے، دو جذبے ہیں جو انسانوں کے اندر کوٹ کوٹ کر بھرے ہوئے ہیں، ہر انسان کے اندر یہ جذبے پائے جاتے ہیں، جلب منفعت اور دفع ضرر، فائدے کی طرف لپکنا اور نقصان سے اپنے آپ کو بچانا۔ صلوات در محمد والے محمد پر۔ یہ ایسا جذبہ ہے کہ جو ہر انسان کے اندر پایا جاتا ہے۔ ہمارا استاد مرحوم کہا کرتے تھے کہ اب اردو کا بھی ترجمہ کرنے کی ضرورت ہے، ایسا زمانہ آ گیا ہے۔ صلوات پر محمد والے محمد پر۔ سچی بات ہے اور حقیقت ہے یہ کہ جو ہم اس کا مشاہدہ بھی کر رہے ہیں۔ تو ہر انسان کے اندر یہ جذبہ کوٹ کوٹ کر پایا جاتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو نقصان سے بچاتا ہے اور فائدے کی طرف لپکتا ہے۔ تو اگر تھوڑا سا ہم جائزہ لے لیں، خود ہم انسان ہیں، اپنی زندگی کا جائزہ لے لیں، تو ایسا نہیں ہے کہ یہ جذبہ کسی خاص عمر میں پایا جاتا ہے۔ ہاں یہ بھی قابل غور بات ہے، قابل توجہ بات ہے، یہ دفع ضرر اور جلب منفعت کا جذبہ اس کے لیے کوئی خاص عمر نہیں معین ہے، بلکہ انسان جس بھی مرحلے عمر میں ہو اس کے اندر یہ جذبہ پایا جاتا ہے۔ چاہے جس مرحلے عمر میں انسان ہو اس کے اندر یہ جذبہ پایا جاتا ہے، وہ نقصان سے اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہے اور فائدہ حاصل کرنا چاہتا ہے۔ آپ نے خود مشاہدہ کیا ہوگا اور مشاہدہ کرتے رہتے ہیں، اگر نہیں کیا ہوگا تو آپ نے مشاہدہ کریے گا اور توجہ کریے گا، وہ انسان جو ابھی لاشعوری کی منزل میں ہے، نہ چل سکتا ہے، نہ بول سکتا ہے، نہ اس کے ہاتھوں کو حرکت ہے، یعنی بالکل یہ انسان ابھی نوزائیدہ ہے، ابھی چند دنوں کا یہ انسان ہے، اور اچانک بستر پر لیٹے لیٹے اس کے رونے کی آواز بلند ہو گئی۔ دیکھیں میں اپنے بات کی دلیل کے لیے مثال دینا چاہ رہا ہوں، انسان جس بھی مرحلے عمر میں ہو اس کے اندر یہ جذبہ پایا جاتا ہے، کوئی ضروری نہیں کہ جب جوان ہو جائے، جب صاحب شعور ہو جائے، نہیں، چاہے جس مرحلے عمر میں انسان ہو اس کے اندر یہ جذبہ پایا جاتا ہے۔ وہ بچہ اچانک اپنے بستر پر رونا شروع کر دیتا ہے، اور جیسے ہی روتا ہے، کوئی متوجہ ہو یا نہ ہو، مگر جو مجازی خالق ہے وہ فوراً متوجہ ہوتی ہے، یہ بچہ رویا کیوں، اور وہ دوڑ کر کے، اس لیے اس کے ذہن میں ساری باتیں موجود ہیں کہ یہ بچہ رو کیوں سکتا ہے، اسی لیے اس نے اپنی جگہ سے اس کا علاج نہیں کیا، بلکہ اسے پتا ہے کہ اس کے رونے کی وجہ کیا ہو سکتی ہے، وہ دوڑ کر اس کے بستر کے قریب آئی تو کیا دیکھا، ایک موزی کیڑا ہے جو اس بچے کو تکلیف پہنچا رہا ہے۔ عزیزان گرامی، کیڑے کے کاٹنے کی وجہ سے بچہ رو نہیں رہا ہے، بلکہ رو کے اپنی فطرت کا اعلان کر رہا ہے، یہ فطرت انسانی کا اعلان کر رہا ہے کہ دیکھو ہماری فطرت نقصان اٹھانا نہیں ہے، ہمیں نقصان سے بچاؤ، ہمیں فائدہ چاہیے۔ صلوات در محمد والے محمد پر۔ اس نے اپنی فطرت کا اعلان کر دیا، ہم نقصان نہیں چاہتے، ہم نقصان اٹھانا نہیں چاہتے، لہذا اس نے رو کر کے بتایا۔ وہی بچہ ہے، فائدے کی طرف لپکنا اور نقصان سے اپنے آپ کو بچانا۔ تو نقصان سے بچانے کی فطرت آپ نے مثال سن لی، وہی بچہ پھر مثال ہے فائدے کی طرف لپکنے کا۔ یہ انسان ابھی بچہ ہے مگر اس کے اندر یہ فطرت پائی جا رہی ہے، یہ فائدے کی طرف لپکتا ہے، پھر وہی بچہ رونے لگا۔ اب کوئی متوجہ ہو نہ یا نہ ہو،
वही मां फिर मुतवज्जे हुई कि उसे पता है कि अब रोने का सबब क्या है। अब जब लोगों ने पूछा कि इसके पहले तो कीड़ा काट रहा था तो रो रहा था, अब क्या हुआ, कहा अब इसे भूख लगी है, अब यह भूखा है। यह भूख लगने पर इस बच्चे का रोना यह बता रहा है कि हमें फायदा चाहिए। सलवात पर मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। हमें फायदा चाहिए तो यह बात तय हो गई कि हमारी इंसानी बिरादरी में कोई एक इंसान ऐसा नहीं है, चाहे वो बच्चा हो, चाहे वो जवान हो, चाहे वो बूढ़ा हो, वो नुकसान उठाना नहीं चाहता, बस उसे फायदा ही फायदा चाहिए। मगर अल्लाह रे परवरदिगार आलम का ये ऐलान, इन्नल इंसान लफी खुसर, तमाम के तमाम इंसान घाटे में हैं। परवरदिगार जब तुझे हमारी फितरत मालूम है, जब तुझे हमारी पसंद पता है, जब तुझे ये मालूम है कि हम क्या लाइक करते हैं और क्या लाइक नहीं करते हैं। अब देखिए इसको समझने के लिए तो यही मिसाल काफी है, हम मजाजी और आरजी खालिक हैं। हम क्या दावा करते हैं, अरे जनाब आपको पता नहीं साहबजादे हमारे हैं, हमें मालूम है इनकी पसंद क्या है, इनकी नापसंद क्या है, इनका मिजाज क्या है। हम मजाजी खालिक हैं, हम तो फितरत जाने, और जो खालिक हकीकी हो तो वो हमारी फितरत को क्यों कर नहीं जानेगा, वो सब जानता है। परवरदिगार सब कुछ तू जानता है, मगर उसके बावजूद तूने हमें उस मंजिल में रख दिया कि जो घाटे की मंजिल है, जो खसारे की मंजिल है, जो नुकसान की मंजिल है। आवाज कुदरत आएगी कि अगर गुफ्तगू यहीं तमाम हो जाती तो तुम्हें यह कहने का मौका था, हमने तो तुम्हें ऐसा नुस्खा दे दिया है कि अगर उसे अपना लोगे तो कभी नुकसान नहीं उठाओगे। सलवात दर मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। फिर वो चाहे वीकली लॉकडाउन हो और चाहे मुस्तकिल लॉकडाउन हो, मगर तुम्हें नुकसान का सामना नहीं करना पड़ेगा अगर तुमने हमारा नुस्खा अपना लिया। देखिए अजीजाने गिरामी, फायदे और नुकसान का मेयार, जाहिर सी बात है इसमें तफसील में जाने की कोई ना गुंजाइश और ना मौका ना जरूरत है। दुनिया का फायदे और नुकसान का मेयार और है और कुरान मजीद का फायदे और नुकसान का मेयार और है। अब हमें यह तय करना है कि हम किस मेयार को अपनाएं। आया दुनिया का जो फायदे और नुकसान का मेयार है उसे अपनाएं, उस पर अपने आप को तोलें, या जो मेयार कुरान है हम सबके लिए है ना। तो जाहिर सी बात हर आदमी कह देगा कि हम दुनिया का मेयार क्यों अपनाएं, इसलिए कि दुनिया के मेयार का कोई भरोसा नहीं है। और फिर हमें दुनिया से मतलब ही क्या है, हम तो दुनिया को वैसे मानेंगे जैसे दीन मनवाएगा। तो कम से कम जो दीदार हैं उनकी निगाहों में मेयार क्या होना चाहिए, कुरान से हट के कुछ मेयार होना चाहिए। कहना जो दीदार हैं उनकी निगाहों में मेयार कुरान होना चाहिए। कुरान कह रहा है तमाम के तमाम इंसान घाटे में, इल्लल्लज़ीन आमनू, घाटे में कौन नहीं है। देखिए इल्ला के बाद जो बात कही जाती है वो फैसला कुन होती है, वही हतमी होती है और वही अहम भी होती है।
لا الہ الا اللہ، کتنی بڑی بات ہے اللہ کے بعد، یعنی اس کے بعد پھر کچھ رہ نہیں جاتا ہے۔ ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا، تمام کے تمام انسان گھاٹے میں ہیں سوائے ان افراد کے کہ جو ایمان لائے۔ نہیں، میں لفظیں بدل دوں تاکہ ہمارے بچوں کو بھی لطف ہو جائے، لطف آ جائے۔ قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ نقصان میں وہ لوگ نہیں ہیں۔ اگر نقصان سے بچنا چاہتے ہو تو بے ایمانی چھوڑتے جاؤ، ایمانداری اختیار کرتے جاؤ۔ صلوات بر محمد والے محمد۔ فائدے میں کون ہے؟ جو صاحبان ایمان ہیں، جو صاحبان ایمان ہیں۔ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات۔ نقصان میں کون نہیں ہے؟ جو مومن ہے اور جس کے پاس عمل صالح کی دولت ہے۔ لیکن مومن زبانی بننا کافی نہیں ہے، اس لیے کہ آمنوں کے ساتھ عمل الصالحات بھی ہے۔ آج ہماری سب سے بڑی پرابلم یہی ہے کہ ہم زبان سے مومن بننا زیادہ پسند کرتے ہیں، اور یہی چاہتے بھی کہ زبانی آپ ہمیں سرٹیفکیٹ اور سند دیتے رہیے۔ کام ہمارا چاہے عمل صالح ہو چاہے غیر صالح ہو۔ صلوات در محمد والے محمد پر۔ مگر قرآن کی شرط کیا ہے؟ عمل صالح ہو، وتواصوا بالحق۔ نقصان میں کون نہیں ہے؟ جس کے پاس ایمان ہے، جس کے پاس عمل ہے۔ وتواصوا بالحق، حق کا تواصو ہے۔ دیکھیں، میں نے عام ترجمے سے ہٹ کے لفظ استعمال کیا ہے۔ نقصان میں کون ہے؟ جس کے پاس حق کا تواصو ہے۔ وتواصوا بالصبر، نقصان میں وہ نہیں ہے جس کے پاس صبر کا تواصو ہے۔ اب یہ بات آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ کسی نہ ایک وقت کے لیے ہے، نہ کسی ایک زمانے کے لیے ہے۔ یہ پیغام قرآن کا ہر زمانے کے لیے ہے۔ اگر حق کی وصیت کرنا ترجمہ کر دیا جائے تو آپ سوال کر لیں گے، بھائی وصیت کا تعلق وقت موت سے ہوتا ہے، تو کیا ایک بار ہی وصیت کرنا اس قرآن مجید کی آیت پر عمل کرنے کے برابر ہے؟ کہ نہیں، قرآن کہہ رہا جب جب حق کی بات آئے تب تب حق کا تواصو کرتے جاؤ۔ صلوات بر محمد والے محمد۔ بس یہ تمہیدی گفتگو تھی، جس منزل کو، جس مرحلے کو میں نے شاید آسانی کے ساتھ طے کر لیا ہے۔ صرف ایک لفظ پر اور اسی ایک جملے پر مجھے اپنی گفتگو کو مکمل کرنا ہے۔ وتواصوا بالحق، نقصان میں کون نہیں ہے؟ جو حق کا تواصو کرتا ہو۔ اب حق کا تواصو کیا مطلب؟ اگر حق بات کہیں کہنا ہو تو حق کے تواصو کا مطلب ہے کہ بغیر مصلحت پسندی کے آپ حق بات کہہ جائیے۔ اگر حق کا کہیں ساتھ دینے کی بات ہو تو وتواصوا بالحق کا مطلب یہ ہے کہ آپ حق کا ساتھ دے جائیے۔ اور اگر حق کی حفاظت کی کہیں بات ہو تو وتواصوا بالحق کا مطلب یہ ہے کہ آپ حق کے سلسلے میں دفاع کر جائیے۔ ہے نا، قرآن یہ چاہ رہا ہم سے۔ اب میں آپ کے حالات نہیں جانتا، میں اپنی بات کرتا ہوں۔ قرآن کہہ رہا ہے جہاں حق کہنا ہو
وہاں قرآن کا مطالبہ یہ ہے کہ حق کہہ جاؤ، مگر جب بات ہمارے سامنے آتی ہے تو ہماری پرابلم کیا ہے، ہماری مجبوری کیا ہے، ہمارا طریقہ حیات اور انداز زندگی کیا ہے؟ جب حق بات کہنا ہوتا ہے تو ہم راستے تلاش کرتے ہیں کہ کوئی بائی پاس نکل جائے تاکہ ہم بھی اسی سے آگے بڑھ جائیں اور حق بات کہنا نہ پڑے۔ دیکھیے میں اپنی بات کر رہا ہوں، آپ کے کیا حالات ہیں، آپ کا کیا طریقہ کار ہے، یہ آپ بہتر جانتے ہیں، اور مجھے حق بھی نہیں میں کسی کے بارے میں کوئی طنز کروں، میں اپنی بات کہتا ہوں۔ جب حق بات کہنے کی بات آتی ہے یا موقع آتا ہے تو ہم راستہ تلاش کرتے ہیں کہ کہیں سے کوئی راستہ مل جائے اور ہم نکل جائیں، ہمیں حق بات کہنا نہ پڑے۔ تو ظاہر سی بات ہے جب نکل جائیں گے تو سماج میں کچھ صاحب نظر بھی تو ہوتے ہیں، وہ بیچارے ہمارے لحاظ میں نہ عام مجمع میں صحیح، کہیں تنہائی میں پکڑ کے کہہ بھی تو دیں گے کہ ایسے تو بہت اچھے لگتے ہیں آپ، مگر اگر آپ نے وہاں حق بات کہہ دی ہوتی تو بڑا مسئلہ حل ہو گیا ہوتا۔ ہم نے کہا بات تو آپ نے صحیح کہی، مگر ذرا ہماری مجبوری سمجھ لیجئے۔ اچھا جناب آپ کی مجبوری کیا ہے؟ کہ اصل میں ہم وہاں جو حق بات بولنے سے اور کہنے سے اپنے آپ کو بچا لے گئے، اس کی وجہ یہ تھی کہ جس کے خلاف بات ہماری جا رہی تھی وہ ہمارا رشتہ دار تھا، وہ ہمارا عزیز تھا، رشتہ دار تھا، کیا بتائیں، اسی کے خلاف بات جا رہی تھی، ہم نے رشتے کے تحفظ کے لیے، رشتے کو بچانے کے لیے حق بات کہنے سے اپنے آپ کو روک لیا۔ پھر کوئی موقع آیا، ہمیں حق بات کہنا ہے، مگر ہم نے پھر وہی راستہ اپنایا اور ادھر ادھر کر کے نکل گئے۔ پھر آپ مل گئے کسی دن، جناب وہاں تو رشتے کی بات تھی، یہاں کیا بات تھی، یہاں آپ نے کیوں نہیں کہا؟ کہا کیا بتائیں، ہماری مجبوری سنیے، بڑے قدیمی تعلقات ہیں، دیری نہ دوستی ہے، روابط بہت گہرے، فیملی ٹرمز ہیں۔ کہا اچھا، دوستی کو بچانے کے لیے آپ نے حق بات نہیں کہی؟ ہم نے کہا ہاں، یہ ہماری مجبوری تھی۔ تیسرا موقع آیا، پھر ہمیں حق بات کہنی تھی، پھر ہم بغیر کہے آگے بڑھ گئے، پھر آپ ملے، جناب آج کیا پرابلم آئی، آج کیا مشکل آئی؟ کہ آج تو بڑی مشکل آ گئی، آج تو بڑی مشکل آ گئی، یہ ہمارا جینا دوبر کر دیتا۔ یہاں کیا معنی ہوا؟ خوف معنی ہوا، کہیں رشتہ، کہیں تعلقات، اور کہیں خوف، یہی وہ چیزیں ہیں جو ہمیں حق بات کہنے سے روکتی ہیں۔ ہم حق کہتے بھی نہیں اور اپنے آپ کو فائدے بھی محسوس کرتے ہیں، لیکن حقیقی فائدہ ہمیں تب ملے گا جب ہم حق کا ساتھ دیتے رہیں، حق کا دفاع کرتے رہیں، اور بے نڈر ہو کر کے، بے خوف ہو کر کے دنیا کا مقابلہ کرتے رہیں۔ مگر ہم نے نہیں کیا، اب عقل مندی کیا ہے؟ دیکھیے عقل مند اور ہوش مندی، اور عقل مندی کا تقاضا یہ ہے کہ کم قیمت کی چیز کو قربان کیا جائے اور قیمتی چیز کو بچایا جائے۔
बस यही बात हमें अपने जहन में रखना है कि हमारे रिश्ते की कीमत कम है, हमारे ताल्लुकात की कीमत कम है, हमारी जान की कीमत कम है, दीन की कीमत ज्यादा है। दीन पर रिश्तों को कुर्बान करो, रिश्ते को दीन पर न कुर्बान करो। सलवात बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। दीन बचाने के लिए रिश्ता कुर्बान करो, रिश्ता बचाने के लिए दीन को न कुर्बान करो। ताल्लुकात बचाने के लिए दीन को न कुर्बान करो, बल्कि दीन बचाने के लिए ताल्लुकात को कुर्बान करो। आज हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि हम ताल्लुकात, रिश्ता, रवाबित और डर और खौफ की वजह से खामोश रहते हैं। बोलेंगे ताल्लुकात खराब हो जाएंगे, बोलेंगे रिश्ते खराब हो जाएंगे, बोलेंगे तो 10-20 गालियां मिल जाएंगी, 2-4 थप्पड़ मिल जाएंगे। मगर यकीन जानिए, अगर इन मजलिसों से ये हौसला ना मिला तो हमें जुरत इजहार हक और कहां से मिलेगी। अगर हमने करबला से और अहले बैत से जुरत इजहार हक न सीखा तो फिर कहां से सीखेंगे। कोई हकबाज से मुकरे तो मुकरे, अहले बैत के चाहने वाले को तो रास्ता तलाश करना चाहिए कि हमें कब मौका मिल जाए, कब हम हक की तरफ लोगों को मुतवज्जे करते हैं। सलवात दर मोहम्मद वाले मोहम्मद दर। देखिए आप जो हालात हैं, कम से कम हमारे सूबे के और पूरी आलम तशय्यो इससे रुसवाइयों का सामना कर रही है, मगर आप देखें खामोशी भी हम सब के लिए लम्हे फिक्रिया है। और वो जिस बुनियाद पर भी हो, मैं उस मैटर में नहीं जाना चाहता, मगर तकाजा यह है कि जो हक हो उसका साथ दिया जाए और जो बातिल हो उसका इनकार किया जाए, उसकी मुखालफत की जाए। सलवात बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। वरना बातिल ने तो इतनी तैयारी कर ली कि हमारा कुरान मुकम्मल हो गया है, और हक का साथ देने वाले, हक का दिफा करने वाले कुरान इसीलिए कर वतवासो बिल हक। जब भी मौका आए, जब भी बात आए, जब भी वक्त आए, अगर जबान से बात बनती है तो जबान से बनाओ, इकदाम से बात बनती है तो इकदाम से बनाओ, कलम से बात बनती है तो कलम से बनाओ। सलवात दर मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। और जिस किसी को भी हक का साथ देना या हक की मुखालफत करना है, वो अपनी पहचान भी ना छुपाए, और अगर कोई बात वो कह रहा है या लिख रहा है तो नीचे अपना नाम भी लिखना चाहिए, और अगर नाम नहीं लिख सकता है तो कम से कम मोबाइल नंबर तो लिखे ताकि उसे जवाब तो मिल सके। लेकिन क्या किया जाए, जिसकी जिसकी आदत ही चोरी है। सलवात बर मोहम्मद वाले मोहम्मद बर। मेरा जो भी बयान है उलमा की तरफ से वो मेरे मोबाइल नंबर के साथ है, और मैं उस पर शुरू से कायम हूं, आज भी कायम हूं, और जब तक ये मसला चलता रहेगा मैं उस पर कायम रहूंगा। ना मुझे पेश नमाजी चाहिए, आपकी दुआ है, और न मुझे वक्त की कोई सीट चाहिए या ओहदा चाहिए। सलवात दर मोहम्मद वाले मोहम्मद। वतवासो बिल हक,
اگر یہ جذبہ ہمارے اندر نہیں پایا جائے گا تو پھر کس کے اندر پایا جائے گا؟ اس لیے کہ ہم تو ایسی تاریخیں سنتے ہیں، ایسے واقعات اور ایسی داستانیں سنتے ہیں کہ جن سے جذبے پیدا ہوتے ہیں، مگر چونکہ ہمارے نوجوان ہمارے بچوں کا کام یہ ہے کہ مجلس صرف سنتے ہیں، اسے اپنی زندگی میں اتارتے نہیں، اسے اپنی حیات میں برتتے نہیں۔ کسی خطیب کا مشہور جملہ ہے کہ مجلس میں آنا اتنا کمال نہیں ہے جتنا مجلس کو گھر لے جانا کمال ہے۔ صلوات در محمد والے محمد در۔ تو ان باتوں کی طرف ہماری توجہ ہونی چاہیے۔ ان گنت مرتبہ ہم نے ان واقعات اور ان داستانوں کو سنا ہوگا، مگر ہم نے کتنا سیکھا اس سے، ہم نے اپنے اندر کتنی جرأت اظہار حق پیدا کی۔ ہارون رشید کہتا ہے، بہلول تم تو بڑی اچھی اچھی باتیں کرتے ہو، جرأت اظہار حق، ہمارا انداز کیا ہے؟ ہم راستے تلاشتے ہیں نکل جائیں۔ یہ وہ ہیں کہ جو راستے ڈھونڈتے ہیں کہ کب موقع مل جائے، کب حق کی طرف متوجہ کر دیا جائے۔ جیسے ہی ہارون نے کہا کہ تم بڑی اچھی اچھی باتیں کرتے ہو، کہا اچھا تمہیں ہی پسند آ گئی؟ کہا ہاں مجھے بہت اچھا لگتا ہے تمہاری باتوں کو سن کے۔ کہا پھر؟ کہا کسی دن دربار آ جاؤ، کسی دن دربار میں آ جاؤ، سنیں وہ چاہنے والے اہل بیت کے جو اپنے آپ کو دانا کہتے ہیں مگر سب کام دیوانگی کا ہوتا ہے، جو دیوان اہل بیت کہا جاتا ہے اس کا کام کتنا دانائی کا ہے۔ توجہ کریں، کہا تم بہت اچھی باتیں کرتے ہو، کبھی دربار میں بھی آ جاؤ۔ کہا جب کہو تب آ جاؤں گا۔ مقصد کیا ہے؟ موقع تو مل جائے اسے بھی حق کی طرف متوجہ کر دیا جائے۔ جب کہو تب آ جاؤں گا۔ کہا فلا روز آ جاؤ۔ کہا ٹھیک ہے آ جاؤں گا۔ ہو گیا وعدہ، چلے بہلول دانا، پہنچ گئے دربار میں، پورے پروٹوکال کے ساتھ دربار آراستہ ہے، سجا ہوا ہے۔ یہ دربار میں داخل ہوئے تو کہیں رکے نہیں، چلتے چلتے سیدھے بادشاہ کی مسند کے قریب پہنچ گئے، اور وہاں بھی پہنچنے کے بعد وہاں بھی نہیں رکے، بیٹھ گئے تخت پر۔ اب خلاف پروٹوکال کام ہے، کیا حشر ہوا ہوگا جناب بہلول کا، یہ آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں۔ ٹوٹ پڑے سارے سپاہی، اور جی بھر کے پٹائی ان کی ہو گئی، لا کے کنارے کھڑا کر دیا۔ ابھی ہارون رشید آیا نہیں ہے، جب وہ داخل ہونے والا تھا کہ ایک مرتبہ آواز بلند ہوئی، باخبر باملادہ ہوشیار، بادشاہ سلامت کی آمد ہو رہی ہے، پورا دربار بادشاہ کے استقبال کے لیے آمادہ ہوگا، تیار ہو گیا، داخل ہو گیا بادشاہ۔ جب یہ چلا اور اپنے تخت پر پہنچ گیا اور تخت پر جا کے بیٹھ گیا، تو اس نے پورے دربار پر نظر ڈالی۔ جب ایک طرف سے نظر چلی، ابھی جناب بہلول اسی دربار میں خاموش ہیں، مگر دیکھ رہے ہیں، جیسے ہی ہارون کی نظر جناب بہلول پر پڑی، فوراً بآواز بلند رونا شروع کر دیا، بآواز بلند گریا۔ اب ہارون بھی پریشان ہوا، یہ کیا میٹر ہے، کیا معاملہ ہے، ابھی تک تو یہ خاموش تھا، اور جیسے ہی میری نظر اس کے اوپر پڑی ویسے ہی رونے کا۔ بہلول کیا معاملہ ہے؟ کہا سپاہیوں کی طرف اشارہ، کہا انہوں نے مارا ہے۔ کہا مگر تم تو خاموش تھے، تم تو چپ تھے۔ کہاں چپ تھا، مگر جیسے ہی تجھے دیکھا
रोना तुझे देख कर आया, रोना तुझे देख कर आया। कहा मुझे देख कर रोना क्यों आया? कहा तुझे देख कर रोना इसलिए आया कि मैं थोड़ी देर के लिए वहां बैठ गया, जो जगह मेरी नहीं थी तो मेरी इतनी पिटाई हो गई। तू तो बहुत देर से अहले बैत की जगह पर बैठा हुआ है। सलवात बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। तेरी कितनी पिटाई होगी, हमारा क्या अंदाज है? डर जाते ना भाई, जब मोहल्ले के टुचबुजियों से हम डरते हैं तो जो हारून जैसा बादशाह रहा हो। मगर यकीन जानिए, अहले बैत के चाहने वाले और अहले बैत से मोहब्बत का दम भरने वाले, बड़ी से बड़ी ताकत क्यों ना हो, वो जुरत इजहार हक में पीछे नहीं रहे। इसलिए कि अहले बैत की मोहब्बत का कमाल ही ये है, और अगर ये जज्बा हमारे अंदर नहीं पाया जाता है तो हम अपने से सवाल करें, शायद उस मोहब्बत को अपने दिल में उतारने में हमारे कमी रह गई है। वरना मैं बहुत दास्तानें भरी पड़ी हुई हैं। अपने वक्त की सबसे बड़ी ताकत है इब्ने ज़ियाद की, है ना? मगर जनाबे मुख्तार का आलम क्या है? हक क्या था? हक यही था कि मुख्तार तुम्हें कोई मार नहीं सकता। ये हक था क्यों? इसलिए कि मौला ने कहा था और मीसम ने जनाबे मुख्तार से बयान किया था कि मुख्तार तुम्हें उस वक्त तक कोई नहीं मार सकता जब तक कि तुम कातिलाने हुसैन से बदला ना ले लो। जब इब्ने ज़ियाद का सामना हुआ तो इब्ने ज़ियाद ने क्या कहा? मुख्तार तुमने सलाम नहीं किया अमीर को? कहा जो मेरा अमीर है उस पर लाखों सलाम। ये है जुरत इजहार हक। चंद दिनों की कुर्सी के लिए दीन भी बेचते हैं, ईमान भी बेचते हैं। मगर आओ देखो क्या न मिल जाता जनाबे मुख्तार को अगर थोड़ा सा सपोर्ट कर देते इब्ने ज़ियाद का। मगर वाकयन अहले बैत की मोहब्बत बदनाम हो जाती। इब्ने ज़ियाद कहता मुख्तार सलाम करो या ना करो, सलाम करो या ना करो, तुम्हारी मौत और तुम्हारी जिंदगी हमारे अख्तियार में है, हमारे हाथों में है। जैसे ही जनाबे मुख्तार ने सुना मुस्कुराए, कहा इब्ने ज़ियाद शायद तुझे पता नहीं है, मुझे मीसम ने बताया है, मुझे मीसम ने बताया है कि उस वक्त तक मुझे कोई मार ही नहीं सकता जब तक कि मैं करबला वालों का बदला ना ले लूं। इब्ने ज़ियाद झल्ला गया, कहता नादानी की बातें कर रहे हो, तुम्हारे इर्द गिर्द सिपाही हमारे हैं, तुम्हारे जिस्म से लिपटी हुई जंजीरें हमारे हुक्म के ताबे हैं, दरबार हमारा है, तख्त हमारा है, ताज हमारा है, हुकूमत हमारी है, कैसी बात कर रहे हो? कहा इब्ने ज़ियाद नादानी की बातें तू कर रहा है। अब जैसे ही जनाब मुख्तार ने यह जुमला कहा, इब्ने ज़ियाद ने जल्लाद को इशारा किया, कहा जरा सा करीब हो जाओ। जल्लाद जनाब मुख्तार के पहलू में आया और इब्ने ज़ियाद कहता है मुख्तार अब क्या ख्याल है? कहा वही जो पहले था, अभी भी वही ख्याल है जो पहले था। जनाब मुख्तार ये जवाब दे के बताते हैं कि अली वाले हालात से समझौता नहीं करते, नहीं वो अपनी बातों पर अटल रहते हैं, वो अपनी बातों पर कायम रहते हैं। कहा इब्ने ज़ियाद वही जो पहले था। इब्ने ज़ियाद के पास क्या कर सकता था वो? जल्लाद को इशारा किया का तलवार मुख्तार की गर्दन से मिला दे। इशारा हुआ, जल्लाद ने तलवार मुख्तार की गर्दन से मिला दी।
اور ابن زیاد اب کہتا ہے کہ مختار بتاؤ آپ کیا خیال ہے؟ ایسے عالم میں بھی جناب مختار کہتے ہیں وہی جو پہلے تھا، وہی جو پہلے تھا۔ یقین اور ایمان کتنا مستحکم ہونا چاہیے ایک علی والے کا۔ کا ابن زیاد کہتا مختار تمہیں کس بات کا یقین ہے؟ کہا مجھے یقین ہے کہ یا تو تیری تلوار کند ہوگی یا میرا گلا پتھر ہو جائے گا۔ صلوات بر محمد والے محمد والے۔ مگر میرے مولا کا قول غلط نہیں ہو سکتا ہے۔ علی والوں کا حوصلہ اسی بلندی پر ہونا چاہیے، جو اللہ پر، اہل بیت پر جو بھروسہ ہونا چاہیے وہ اتنا ہی مضبوط ہونا چاہیے۔ ابھی شب میں ایک انٹرنیشنل کانفرنس تھی آیت اللہ خمینی کے اوپر، اس میں آپ کی دعا سے مجھے بھی موقع ملا تھا۔ میں نے ایک جملہ کہا تھا کہ واقعاً ہمارے دور کی ممتاز اور منفرد شخصیت تھی یہ، مگر صرف ان کے کارنامے نہ بیان کیے جائیں بلکہ ان کارناموں کو اپنی زندگی میں اتارنے کی کوشش کی جائے۔ صلوات در محمد والے محمد پر۔ ان کے کارناموں کو، ان کے حوصلوں کو، ان کے جسموں کو اپنی زندگی میں اتارنے کی کوشش کی جائے۔ جلا وطنی کا زمانہ ہے، اور جب آپ تک خبر پہنچی کہ آج فرانس کے میڈیا کے لوگ آئے ہوئے ہیں اور آپ کا بیان لینا چاہتے ہیں، تو آپ نے کیا جواب دیا؟ کہا دیکھو آج تو جمعہ ہے، نظام الاوقات بہت زبردست تھا، وقت کی پابندی اور وقت کا کرکولیشن رہبر انقلاب کا ایسا تھا کہ ہر چیز کا وقت معین تھا، اور اتنی پابندی تھی وقت کی کہ لوگ اپنی گھڑی ملاتے تھے۔ میں نے جو پڑھا ہے وہ آپ کی زندگی میں اتنی پابندیاں تھیں، اور اس پابندی کو کر کے یہ پیغام دیتے تھے کہ جو قوم منظم نہیں ہوگی اس کا کوئی پروگرام کامیاب نہیں ہوگا۔ کہتے ہیں کہ اچھا یہ پریس والے آئے ہیں بیان لینے کے لیے، تو آج تو جمعے کا دن، آج ہمارے پاس وقت ہی نہیں ہے، آج تو کچھ کام اور بڑھ جاتے ہیں، ناخون کاٹنا ہے، غسل جمعہ کرنا ہے، تو جو اوقات بچ رہے تھے آرام کے وہ بھی آج نہیں ہیں۔ اب ساتھی سمجھا رہے ہیں کہ قبلہ بیان دے دیجئے، آج آپ کا بیان پوری دنیا میں پہنچ جائے گا، آج آپ کا بیان پوری دنیا پہنچ جائے گا اور اس سے آپ کا کام ہو جائے گا۔ جواب سنے رہبر انقلاب کا، اپنے ساتھیوں کو جواب دیتے ہیں کہ ہمارا کام یہ نہیں کریں گے، ہمارا کام جب وہ چاہے گا۔ صلوات بر محمد والے محمد بر۔ تو ہمیں ایسے کیریکٹر اور ایسے کردار کی صرف خصوصیات کو بیان نہیں کرنا چاہیے بلکہ اپنی زندگی میں اسے اتارنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ جیسے ہمارا حیال، ہمارا حال سیرت معصومین کے حوالے سے ہے کہ ہم ساری سیرت سنتے ہیں مگر کسی ایک سیرت پر عمل کرنے کی توفیق ہمیں جلدی نہیں ہوتی ہے، جبکہ معصومین ہم سے کچھ نہیں چاہتے، صرف یہی چاہتے ہیں کہ جو بھی ہمارا چاہنے والا ہے وہ ہمارا اطاعت گزار ہو۔ پانچویں امام حضرت امام محمد باقر علیہ السلام، ہمیں اپنے اندر یہ حوصلہ پیدا کرنا چاہیے، ہمیں اپنے اندر یہ جذبہ پیدا کرنا چاہیے۔ پانچویں امام مسجد سے نکلے، اور جیسے امام نکلے ایک چاہنے والا بھی پیچھے پیچھے نکلا، آگے آگے پانچویں امام، پیچھے پیچھے چاہنے والا۔ امام خاموش ہیں مگر چاہنے والے کی زبان پر امام کا قصیدہ ہے۔ دیکھیے ہم اس بات کی طرف تو زیادہ متوجہ ہوتے ہیں کہ ہمیں اہل بیت سے کیا چاہیے، مگر اس بات کی طرف کم متوجہ ہوتے ہیں کہ اہل بیت ہم سے کیا چاہتے ہیں۔ نہیں، اس بات کی طرف بھی ہماری توجہ ہونی چاہیے کہ جتنی ہم توقع کرتے ہیں اس سے کم توقع اہل بیت بھی ہم سے نہیں کرتے۔ امام خاموش ہیں، چاہنے والے کی زبان پر امام کا قصیدہ ہے۔ مولا کیا کہنا آپ کا، آپ کے آبا اجداد کا، آپ کی شان میں یہ سورہ، آپ کی شان میں یہ آیت، آپ کی شان میں یہ حدیث، اور امام ہیں نو رسپانس،
کوئی توجہ نہیں، خاموشی کے ساتھ اپنا سفر طے کر رہے ہیں، اور قریب تھا کہ امام بیت الشرف میں داخل ہو جائیں، قریب تھا کہ امام بیت الشرف میں داخل ہو جائیں۔ ایک مرتبہ چاہنے والا تڑپ کے کہتا، مولا اتنی دیر سے آپ کی تعریفیں کر رہا ہوں اور آپ ہیں کہ کچھ جواب ہی نہیں دے رہے ہیں۔ امام مڑے اور مڑ کر چاہنے والے کے چہرے کو دیکھا اور دیکھ کے فرماتے ہیں کہ جب تم ہمارے اتنے فضائل جانتے ہو تو تمہاری اطاعت کیوں نہیں کرتے؟ گویا امام نے ہمیں متوجہ کر دیا کہ صرف تعریف کرنے والا نہیں چاہیے، ہمیں اطاعت گزار بھی چاہیے۔ صلوات بر محمد والے محمد۔ بس عزیزان گرامی، وقت مکمل ہو گیا، اذان کا وقت ہو رہا ہے، اور اس سے پہلے میں اپنی گفتگو کو مکمل کر رہا ہوں۔ یہ وہ جذبہ ہے کہ جو ہر کربلا والوں کے اندر پایا جانا چاہیے۔ نہیں، بس ایک آخری بات، دیکھیے ہم اکثر فخر کرتے ہیں کہ ہم سے زیادہ نماز کو نہیں پڑھتا، ہم سے زیادہ مضبوط عقیدہ کسی کا نہیں ہے۔ ماشاءاللہ الحمدللہ، اچھی بات ہے، آپ کا عمل بھی زیادہ ہو، آپ کا عقیدہ بھی زیادہ مستحکم ہو، مگر نہ عمل کام آئے گا نہ عقیدہ کام آئے گا اگر حق کا ساتھ نہیں ہے۔ صلوات در محمد والے محمد پر۔ نہیں، دلیل سنیے، یہ خطابت کا جملہ نہیں ہے، دلیل سنیے۔ عقیدہ بھی درست، عمل بھی ٹھیک، مگر جنت کی گارنٹی نہیں ہے۔ دلیل کربلا ہے، راہ کربلا ہے، اور امام حسین کے لجام فرس پر گستاخی کرنے والے نے ہاتھ ڈال کے گستاخی کی ہے۔ امام نے کیا کہا؟ سکلت کا ام کا یا حر، حر تیری ماں تیرے غم میں بیٹھے۔ سنتے ہیں آپ حر کا جواب کیا تھا؟ اگر آپ کی ماں زہرا نہ ہوتی۔ اچھا، حر کا یہ جملہ کیا بتا رہا ہے؟ عقیدے کا ٹھیک ہے، ہے نا، عقیدے کا ٹھیک ہے نا، اگر آپ کی ماں زہرا نہ ہوتی تو میں بھی کچھ کہتا۔ کچھ نہ کہہ کر کے احترام سیدہ کر کے بتایا کہ اس کا عقیدہ ٹھیک ہے، اس کا عقیدہ ٹھیک ہے۔ بات ہو گئی، امام فرماتے ہیں حر نماز کا وقت ہے، مصلی تمہارا کہاں بچھے گا؟ اس کا مطلب یہ کہ حر نمازی بھی ہے، اور اس نے کہا بھی کہ نواس رسول کے ہوتے ہوئے کہیں اور مصلی بچھے، سوال ہی نہیں۔ عقیدہ بھی ٹھیک، عمل بھی ٹھیک۔ ہے کسی میں ہمت جو لکھ دے کہ راہ کربلا کا حر جنتی ہے؟ ہے کسی میں حر ہمت جو لکھ دے کہ آج کا حر جنتی ہے؟ کیا یہ جہنمی کیوں ہے؟ کیا اس لیے کہ حمایت باطل کر رہا ہے؟ جب تک باطل پرستی رہے گی نہ عقیدہ کام آئے گا نہ عمل کام آئے گا۔ صلوات پر محمد والے محمد۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا عقیدہ، ہمارا عمل، ہمارے کام آ جائے تو ہمیں باطل پرستی کو ٹھوکر مارنی ہوگی، اور حق پرستی کا جذبہ اور حق پرستی کا عمل ہمیں انجام دینا ہوگا۔ اور پھر اب اس کے لیے نہ وقت کی درکار ہے، نہ کثرت کی درکار ہے، نہیں، جب بھی ٹھوکر مارو گے باطل کو اور جیسے ہی حق کا ساتھ دو گے، تمہارے لیے جنت کی ضمانت ہو جائے گی۔ اس لیے کہ یہ ایسے کریم ہیں، یہ ایسے کریم ہیں کہ جو بخشش میں دیر نہیں کرتے، اور دیر ہی نہیں بلکہ یہ غلطی کرنے والوں کو شرمندہ بھی نہیں کرتے، یہ غلطی کرنے والوں کو شرمندہ بھی نہیں کرتے۔ شب عاشور کا منظر آپ کی نظروں میں ہے، بے چین، مضطرب، پریشان حال،
टहल रहा इधर उधर, और जब कोई पूछता है क्यों इतना बेचैन हो, क्यों इतना परेशान हो, तो अपने साथी को पकड़कर दूर लेके जाता है, और दूर जाने के बाद कहता, कुछ आवाजें सुन रहे हो? कहा हाँ, ये आवाजें सुन तो रहा हूं। कहा कैसी आवाज है? कहा ये आवाजें खयाम हुसैनी से छोटे छोटे बच्चों की सदाई लतश। एक मर्तबा लरस जाता है और लरस के कहता है, ये जो आवाजें बुलंद हो रही हैं, इन आवाजों के बुलंद होने का जिम्मेदार मैं हूं। अपनी गलती पर कैसा एहसास निदामत है और एहसास शर्मिंदगी है हुर के अंदर। और सुबह आशूर जब खिदमत इमाम हुसैन में आए हैं हुर, सईदुल उलमा लिखते हैं कि अपनी पेशानी हुर ने इमाम के कदमों में डाल दी, तो इमाम जानते हैं क्या जुमला कहते हैं? अरे अरे, जरा तुम ना सर तो उठाओ, तुम हो कौन? हुर को शर्मिंदगी का एहसास ना हो, इसलिए करीम आका हुर से ये कह रहा है, तुम हो कौन, जरा अपना सर तो उठाओ। और शायद एक एहसास इमाम हुसैन को और भी तड़पा रहा था कि जब दुश्मन बन के आया था तब तो पूरे लश्कर को सैराब किया था, आज दोस्त बन के आया है, मगर हमारे पास एक कासा आप भी नहीं, जिससे हुर की ज़ियाफ़त और मेजबानी की जा सके। जज़ाकुम अल्लाहु खैरल जज़ा, खुदा आपको किसी गम में न रुलाए, बजुस गमे मोहम्मद वाले मोहम्मद के। अभी आपने मर्सिया समात फरमाया है, बस दो तीन जुमले और सुन ले इमाम हुसैन की शहादत के हवाले से। इमाम हुसैन की ऐसी रुख्सत है कि तारीख़ करबला में कोई रुख्सत ऐसी आपको नहीं मिलेगी, मुझे उस तफसील में नहीं जाना है। इमाम हुसैन रुख्सत होकर के अभी चंद कदम चले थे कि एक मरतबा मजरूम करबला के कानों में आवाज आई, महलन महला यबन जहरा, ए जहरा के लाल जरा कदम आहिस्ता बढ़ाना। अब मजरूम करबला मुड़े तो क्या देखा कि बहन हैं जो खैमा गाह से बाहर आ गई हैं। एक मरतबा रुक गए, जैनाब भाई की जिंदगी में खैमे से बाहर कदम कैसे आ गए? कहा भैया भैया, अम्मा की एक वसीयत याद आ गई, अम्मा की एक वसीयत याद आ गई जिसने मुझे खैमे से निकलने पर मजबूर कर दिया। कहा बहन, अम्मा ने क्या वसीयत की थी? कहा भैया, अम्मा ने कहा था, जैनब जब तुम्हारा भाई रुख्सत आखिर के लिए आए तो उसके गले के बोसे ले लेना, ए भैया गला बढ़ाओ, ताकि बहन माँ की वसीयत को पूरा कर सके। सानिये जहरा ने भाई के गले को चूम करके माँ की वसीयत को पूरा किया, बस बोसा लेना था कि एक मरतबा मजरूम करबला तड़प के कहते हैं, ए बहन तुमने तो बाबा की वसीयत याद दिला दी, ए बहन तुमने तो बाबा की वसीयत याद दिला दी। कहा भैया, बाबा ने क्या कहा था? कहा जैनब, बाबा ने कहा था, हुसैन जब जाने लगना तो जैनब के बाजुओं के बोसे ले लेना, ए बहन अपना बाजू बढ़ाओ ताकि हुसैन बाबा की वसीयत को पूरा कर सके। अरे जैनब के बाजुओं का बोसा लेना था कि सानिये जहरा तड़प के कहती है, ए बाबा, नजफ को रुक कर के आवाज देती, बाबा अब यकीन हो गया कि सर से चादर बिछनेगी, बाजुओं में रसन भी बंधेगी, मेरा माँ जाया मुझसे रुख्सत हो के जा रहा। الا لعنة الله على القوم الظالمين سيعلم الذين ظلموا قلب أي منقلب ينقلبون
الہی بحق الزہرا و بیہا و بالہا و بنیہا و سر المصود فیہا انت صلی علی محمد و آل محمد و انت فل بیمان تالو ولا تفل بیمان آلو یہ اللہ واسطہ ہے محمد والے محمد کا واسطہ اس فرش عزائے امام حسین کا موجودہ وائرس سے تمام عالم انسانیت کو نجات دے دے اے اللہ واسطہ ہے اس مجلس امام حسین کا پروردگار جو بھی مومن یا مومنہ اس وائرس کے شکار ہو گئے ہیں پروردگار انہیں شفا کامل اور عاجل عطا فرما اے اللہ واسطہ ہے محمد والے محمد کا مرحوم کی مغفرت فرما ان کے درجات کو بلند فرما اس مجلس کا ثواب مرحوم کی روح کو عائد و واصل فرما اے اللہ واسطہ ہے محمد والے محمد کا جو مشتاق حج و زیارت انہیں حج و زیارت سے مشرف فرما جو مقروض ان کے قرض خدا فرما جو ہمارے بچے جو ہماری بچیاں مصروف تعلیم ہیں انہیں تعلیمات کے سلسلے میں نمایاں کامیابی عطا فرما اے اللہ واسطہ ہے محمد والے محمد کا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہمیں اس لائق بنا دے کہ ہمارا شمع اور امام کے سپاہیوں ہو سکے آپ حضرات سے گزارش ہے ایک بار اور سورہ ہم تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر کے سید محمد علی مرحوم ابن سید ریاض حسین مرحوم کی روح کو اسال فرمائیں